अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। दुआ ज़हरा केस अपने फैसला को नोट पर आन पहुंचा है, जहां तमाम स्टेक होल्डर्स अपना पूरा जोर लगाने में मसरूफ़ हैं। एक माली की फैमिली पूरे पाकिस्तान को चकमे पे चकमा दिए जा रही है। पूरे पाकिस्तान की पुलिस यानी तीनों सूबों की पुलिस इस वक्त इस माली की तलाश में लगी हुई है और ये अपनी मां के साथ रूपोश हुआ है, इनका कोई पता नहीं। और पुलिस पिछले 2 हफ्तों से सिंध हाई कोर्ट में जलील हो रही है। जज साहब के सामने ये लोग मुंह उठाकर समात में पहुंच आते हैं और कहानियां जज साहब को सुना देते हैं। इनकी मिसाल ऐसी है जैसे क्लास में कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो टीचर के पास जाकर रोते हैं कि उसने ये कर दिया, मुझसे ये नहीं हो रहा वगैरह। मतलब हर पेशी में ये पुलिस जो है वहाँ ना सिर्फ जलील हो रही है बल्कि अपना रोना भी डाल रही है। दुआ ज़हरा इस वक्त कहाँ है इस बारे में ये लोग जो हैं वो नेटफ्लिक्स की कोई ना कोई फ्लॉप कहानी सुना देते हैं। खुदा जाने पुलिस को कौन सा ऐसा ताकतवर नेटवर्क कंट्रोल कर रहा है और ये क्यों ये छोटा सा काम नहीं कर पा रहे। जहां तक पाकिस्तानी फोर्सेस की बात है तो ये काम करना चाहें तो ज़मीन से सालों पुराने मुर्दे भी सामने रख दें। अब काम नहीं करना तो 1 महीने से ज़्यादा का अरसा हो चुका है। एक बच्ची बाजियाब नहीं करवाई जा रही या फिर बाजियाब करवा ली चुकी है मगर मंजरे आम पर बच्ची नहीं लाई जा रही। ज़्यादातर इम्कानात तो यही हैं कि ये लोग बच्ची बाजियाब करवा चुके हुए हैं, क्योंकि जो सबूत सामने आ रहे हैं इनसे साफ जाहिर होता है कि बच्ची इनके पास है, लेकिन अभी तक किसी वजह से उसे मंजरे आम पर नहीं ला रहे। हमारे रिसोर्सेज सबूतों के साथ ये बता रहे हैं दुआ ज़हरा को उसी दिन बाजियाब करवा लिया गया था, मगर पुलिस किसी की पुष्ट पनाही के लिए ड्रामे पे ड्रामा किए जा रही है और साथ साथ अदालत में भी अपनी तजलील करवा रही है। अगर आईजी साहब की बात करते हैं तो जैसा वो कह रहे हैं कि ये कोई ग्रोह नहीं, थोड़ी देर के लिए हम ये मान भी लें कि ये कोई ग्रुप इन्वॉल्व नहीं है दुआ ज़हरा के पीछे, मगर अदालत के अंदर यही आईजी के सामने ऐसी कोई बात नहीं होती, उधर कुछ भी ऐसी स्टेटमेंट नहीं दी जाती कि ये कोई ग्रोह नहीं है। मगर जब अदालत से बाहर आते हैं यही आईजी तो अपना बयान बदल लेते हैं। इससे साफ पता चलता है कि कोई इसके पीछे कोई बड़ी सियासी बाअसर शख्सियत जो है उसका हाथ है और कोई बड़ा गैंग है जिसे बचाने की कोशिश की जा रही है। अहम इंकशाफात के मुताबिक, अहम रिपोर्ट्स जो हमारे हाथ लगी हैं उनके मुताबिक बड़ी सियासी शख्सियत के भाई का ताल्लुक इस केस से नज़र आ रहा है जिसको बचाने की कोशिश की जा रही है। जहां तक दुआ ज़हरा का ताल्लुक है तो इसके बारे में यही बताया गया कि जितनी भी गिरफ्तारियां मंजरे आम पर आईं उन्होंने यही इंकशाफात किया। उनके मुताबिक दुआ ज़हरा को बहुत मारा पीटा जाता है, ज़बरदस्ती इससे ड्रामे और एक्ट वगैरह जो भी करवाए जा रहे हैं। बच्ची पर शदीद तशद्दुद किया जाता है और जब ज़हीर बात नहीं मानता तो ज़हीर को भी तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है, क्योंकि ये सारी एक्टिंग है। दुआ ज़हरा की सलामती की खातिर हम बहुत सारी बातों को अभी डिस्क्लोज नहीं कर सकते, मगर अगर 72 घंटे में दुआ ज़हरा मंजरे आम पर नहीं आती तो ये बातें जो प्रूफ हमारे सामने हैं, जो नाम हमारे सामने हैं, जो सियासी शख्सियत के भाई का नाम आ रहा है, वो हम अपनी अगली वीडियोस में डिस्क्लोज कर देंगे। अब आईजी साहब को देख लें कि आईजी साहब कहते हैं, अदालत में बहाने बनाते हैं कि वो टेम्पररी हैं। अगर वो टेम्पररी है, उनकी जॉब टेम्पररी है, मगर हैं तो वो आईजी, इनकी ड्यूटीज़ बदल तो नहीं जाती या फिर इनकी ड्यूटीज़ इससे कम तो नहीं हो जाती, या फिर ये कोई मजबूर हैं, कोई इनके पीछे जो है, या ये कोई बड़ी डील है, या इनके पीछे ये कोई बड़ा सरगना है, बहुत बड़ा जो है वो एक सियासी पार्टी है जिसकी ये पुष्ट पनाही कर रहे हैं। सही खुलकर बात जो है वो सामने नहीं आ पा रही। दूसरी तरफ देखा जाए तो ज़हीर और दुआ ज़हरा की जो वीडियोस हैं सिर्फ एक ही यूट्यूब पर जो हैं चैनल पर मुहैया की जाती हैं और जिन खातून एंकर के साथ जो है वो इनकी बातचीत भी होती है, उस खातून एंकर ने अपनी लास्ट वीडियो में बहुत जो थी वो बातें खुलकर सामने लेकर आई। उन्होंने दुआ ज़हरा के वालिद के बारे में ओपनली क्वेश्चंस की फॉर्म में जो थी वो खुली बातें छोड़ दी, सवाल छोड़ दिए उनके लिए, जिससे ये भी पता चलता है कि शायद दुआ ज़हरा ने अपने घर के बारे में बहुत सी बातें जो हैं वो उस यूट्यूबर के साथ शेयर कर दी हैं। मसलन आपको बताएं कि उस यूट्यूबर ने जो थे अपनी वीडियो में कई सवालात जो थे दुआ ज़हरा के वालिद के सामने रखे, जिसमें सबसे पहला जो सवाल किया गया था दुआ ज़हरा के वालिद से वो ये था
کہ دعا زہرا کے والد کو لوگ جو ہیں وہ کیوں برا بلا کہہ رہے ہیں، ان کی جاب پہ کیوں انگلیاں اٹھا رہے ہیں، آخر وہ گھر بیٹھے کون سا کمپیوٹر پر ایسا کام کرتے ہیں کہ لوگ جو ہیں وہ ان پر انگلیاں اٹھا رہے ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے جو سوال رکھا وہ یہ تھا کہ دعا زہرا کی مدر جو ہیں وہ انگزائٹی کا شکار کیوں ہے، وہ انگزائٹی اور ڈپریشن کی دوائیاں کیوں لیتی ہیں۔ اگر دیکھا جائے، اگر اس یوٹیوبر نے یہ سوال کیا ہے تو اٹ مینز کہ دعا زہرا سے کچھ باتیں جو ہیں وہ پہنچی ہیں، باہر نکلی ہیں، تو یہ سوالات جو ہیں وہ دعا زہرا کے فادر کے سامنے وہ رکھ رہی ہیں، مگر دعا زہرا کے فادر نے جو ہے وہ ان سوالات کے جوابات نہیں دیے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ اپنی لاسٹ ویڈیو میں، کل کی ویڈیو میں، اس اینکر نے کچھ سوالات کیے تھے جن کا جواب جو تھا دعا زہرا کے فادر نے ویڈیو فوراً سے بنا کر ان سوالوں کے جواب دیے تھے، مگر ان سوالات جو کہ اب کیے ہیں اس یوٹیوبر نے، اینکر نے، ان کے سوالات کے جوابات جو ہیں دعا زہرا کے فادر نے ابھی تک نہیں دیے۔ وہ ان سوالات پر خاموشی انہوں نے اختیار کر لی ہے۔ مزید اس اینکر کے مطابق ان کا کہنا تھا، جن کا رابطہ جو ہے وہ دعا زہرا اور ظہیر کے ساتھ ہے، ان کا کہنا ہے کہ انہیں امید ہے کہ دعا زہرا جو ہے وہ اگلی پیشی پر بھی نہیں آئیں گی سامنے۔ ان کا تو یہ کہنا ہے کہ جسٹ ایک یہ نکاح کا کیس ہے، خوشی سے پسند کی شادی ہے۔ دعا زہرا اور ظہیر جو ہے وہ ڈر گئے ہیں اور انہوں نے اس ڈر کی وجہ سے ہی جو ہے وہ چھپ گئے ہیں اور کبھی کہیں جاتے ہیں اور کبھی کہیں ڈرتے چھپتے رہتے ہیں۔ ان کا مزید یہ کہنا تھا کہ دعا زہرا کے لیے بہتر ہے کہ وہ دعا زہرا جو ہیں وہ عدالت میں پیش ہو جائیں۔ اس کے علاوہ آپ کو بتاتے چلیں کہ ایک اور ذرائع سے، باوثوق ذرائع سے یہ بات پتہ چلی ہے کہ شبیر جو ہے وہ بھی گرفتار ہو چکا ہے، مگر ابھی تک اوپنلی اس بات کو نہیں ڈکلیئر کیا گیا، کیونکہ اس سے جو ہے وہ کافی اہم انکشافات ہو رہے ہیں، بہت اہم معلومات جو ہیں وہ پولیس کے ہاتھوں لگ رہی ہیں، جس وجہ سے وہ اس بات کو ڈسکلوز نہیں کرنا چاہ رہے تاکہ انہیں آگے چل کر جو ہے وہ دعا زہرا کے معاملے میں کچھ نقصان اٹھانا نہ پڑے، اس لیے وہ اس گرفتاری پر خاموش ہیں۔ اس سے پہلے بھی آپ کو پتا ہے کہ علی اصغر جو ہے وہ اس نکاح کے گواہ جو ہیں وہ گرفتار ہو چکے ہوئے تھے، اور اس کے علاوہ ایک اور جو تھے ڈرائیور جو تھے اس کے، وہ بھی گرفتار ہو چکے ہیں، شبیر کے جو ڈرائیور تھے جو اس کیس میں ملوث ہیں۔ اور اس کے علاوہ آپ کو یہاں پر یہ بھی بتاتے چلیں کہ سالگرہ کی ویڈیو میں آپ نے ایک عورت کو بیٹھے ہوئے دیکھا تھا دعا زہرا کے ساتھ۔ یہاں پر آپ کو بتاتے چلیں کہ وہ جو عورت تھیں وہ کوئی اور نہیں تھیں بلکہ دعا زہرا کے چچا جو تھیں، ان کی جو تھی، کہا جاتا ہے کہ ان کی وہ مسز ہیں اور یہ بھی بات منظر عام پر آئی ہے کہ دعا زہرا کی مدر کا اس کیس سے جو ہے وہ کوئی لنک نہیں ہے، بلکہ دعا زہرا کی چچی اور شبیر احمد کا ڈرائیور یہ بھی جو ہے ملوث ہے، اور اس کی بیوی میں بھی۔ یہ دو عورتیں جو ہیں، ایک تو چچی اس کی ظہیر احمد کی، اور دوسری جو ہے وہ ظہیر کا جو ہے، شبیر کا جو ڈرائیور تھا وہ، ان کی بیویاں، یہ دونوں عورتیں جو ہیں وہ ملوث پائی گئی ہیں اس میں۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ نہ صرف اس کیس میں ملوث ہیں یہ عورتیں بلکہ اس سے پہلے بھی بہت سی وارداتوں میں یہ شامل ہیں۔ ہماری تو دعا ہے کہ اللہ پاک اس گروہ کو جو ہے وہ جلد از جلد جو ہے وہ حراست میں پولیس لے سکے، پکڑ سکے، اس تک پہنچ سکے، اور دعا زہرا بخیریت جو ہے وہ اپنے ماں باپ سے مل سکے۔ اللہ پاک اس کو اپنے حفظ و امان میں رکھے دعا زہرا کو، بلکہ اللہ پاک جو ہے تمام پاکستان کی بیٹیوں، بہنوں، ماؤں کو، ان کی عزتوں کو محفوظ رکھے، اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو بھی اپنے حفظ و امان میں رکھے، ہر ناگہانی آفت اور مصیبت سے بچائے رکھے۔ ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا، اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ تعالیٰ پھر ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔